مرحبا صلی علی مرحبا صلی علی مرحبا صلی علی مرحبا صلی علی کتنی پیاری دیکھو گھڑی ہے آمنہ نبی کے آنگن میں، کتنی پیاری دیکھو گھڑی ہے آمنہ نبی کے آنگن میں، اتنی پیاری دیکھو گھڑی ہے آمنہ نبی کے آنگن میں، آمنہ نبی کے آنگن میں آمد پیارے نبی کی ہوئی ہے، آمد پیارے نبی کی ہوئی ہے، آمنہ نبی کے آنگن میں آمد پیارے نبی کی ہوئی ہے، آمد پیارے نبی کی ہوئی ہے، آمد پیارے نبی کی ہوئی ہے، آمنہ نبی کے آنگن میں۔ مرحبا صلی علی مرحبا صلی علی مرحبا صلی علی مرحبا صلی علی۔ عرش سے لے کر فرش زمیں تک دھوم ہے ان کی آمد کی، دھوم ہے ان کی آمد کی، دھوم ہے ان کی آمد کی، پیارے نبی کی جلوہ گری ہے، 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 آمنہ نبی کے آنگن میں سرکار کی آمد مرحبا دلدار کی آمد مرحبا آقا کی آمد مرحبا داتا کی آمد، مرحبا ذرا جھوم کے بولو مرحبا لب چوم کے بولو مرحبا، پیارے نبی کی جلوہ گری ہے آمنہ نبی کے آنگن میں، کتنی پیاری دیکھو گھڑی ہے آمنہ نبی کے آنگن میں، کتنی پیاری دیکھو گھڑی ہے آمنہ نبی کے آنگن میں، ٹھنڈے ہاتھ میں لے کر آئے دین میرے جبریل امی، تین میرے جبریل امی، ٹھنڈے ہاتھ میں لے کر آئے دین میرے جبریل امی، تین میرے جبریل امی، حوروں کی ملکہ بھی کھڑی ہے، حوروں کی ملکہ بھی کھڑی ہے آمنہ نبی کے آنگن میں، حوروں کی ملکہ بھی کھڑی ہے، حوروں کی ملکہ بھی کھڑی ہے آمنہ نبی کے آنگن میں۔ مرحبا صلی علی مرحبا صلی علی مرحبا صلی علی مرحبا صلی علی۔ عہد خزاں اب ہوگا رخصت، فصل بہاری آئے گی، فصل بہاری آئے گی، رحم و کرم کی آئی گھڑی ہے، رحم و کرم کی آئی گھڑی ہے آمنہ نبی کے آنگن میں، رحم و کرم کی آئی گھڑی ہے، رحم و کرم کی آئی گھڑی ہے آمنہ نبی کے آنگن میں، کتنی پیاری دیکھو گھڑی ہے آمنہ نبی کے آنگن میں، کتنی پیاری دیکھو گھڑی ہے آمنہ
नबी के आंगन में। वजह वजूद आदम हव्वा इब्ने अब्दुल्लाह हुए, इब्ने अब्दुल्लाह हुए, इब्ने अब्दुल्लाह हुए। बात ये सब ने आके कही है, बात ये सब ने आके कही है। आमिन नबी के आंगन में, बात ये सब ने आके कही है। आमिन नबी के आंगन में। कितनी प्यारी देखो घड़ी है आमिन नबी के आंगन में। कितनी प्यारी देखो घड़ी है आमिन नबी के आंगन में। बाबे जी हालत होंगे मुकफ्फल, कह दो जमाना से उस्मान, कह दो जमाना से उस्मान, कह दो जमाना से उस्मान। ये भी सदा जिब्रील ने दी है, ये भी सदा जिब्रील ने दी है। आमिन नबी के आंगन में, ये भी सदा जिब्रील ने दी है, ये भी सदा जिब्रील ने दी है। आमिन नबी के आंगन में। कितनी प्यारी देखो घड़ी है आमिन नबी के आंगन में। कितनी प्यारी देखो घड़ी है आमिन नबी के आंगन में। ना انہیں
पूरे विश्व में संसार में पूरे विश्व में संसार में लगता है यही नारा, मेरे सरकार आए, मेरे दिलदार आए, मेरे गमखार आए, मेरे मंठार आए। आमीना बीबी का शहजादा दूल्हा बनकर आया है, नूर से मेरे आका के रब ने ये जगह चमकाया है। धूम से अपना दीवानों घर बार मोहल्ला सजा, 1500 साला जश्न नबी है, 1500 साला जश्न नबी है, झूम के सार मनाओ। पूरे विश्व में संसार में पूरे विश्व में संसार में लगता है यही नारा, मेरे सरकार आए, मेरे दिलदार आए, मेरे गमखार आए, मेरे मंठार आए। कोटि कोटि प्रणाम नतमस्तक सकल प्रजाजनम, दीन बंधु दयानिधि अभिनंदनम, सुस्वागतम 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 शाहे उमंग। जन्मतिथि द्वादश रबीउल अव्वलम, शुभ मंगलम, प्रतिभा अद्भुत अलौकिक, प्रतिमा अति सुंदरम। सुस्वागतम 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 शाहे उमंग। आमीना अति पावनी जननी अहो सौभाग्यम, पीत अब्दुल्लाह प्रतापी गुण महामहोपाध्यम। सुस्वागतम सुस्वागतम शाहे उमंग। चतुर्भुज सिद्दीक़ फारूक़ गनी अरु हैदरम, फातिमा प्रियदर्शनी हसनैन सत्य कुटुंबकम। विश्वव्यापी जग प्रतापी सकल जन मन मोहनम, दुख निवारक दिव्य दृष्टि प्रवचन मधुभाषियम। भूमि वंशश चंद्र जलवायु गगन गिरि सुंदरम, भूमि वंशश चंद्र जलवायु गगन गिरि सुंदरम। सकल जगत ही भजतु भज नज़मी तुझी शाह उमम। सुस्वागतम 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 सुस्वागतम। सरकार की आमद, दिलदार की आमद, गमखार की आमद, मंठार की आमद, हुजूर की आमद, पुरनूर की आमद, दिलबर की आमद, रहबर की आमद। मीलाद मनाना आका का जिब्रील अमी की सुन्नत है। जश्न में गौसे आज़म की और ख्वाजा पिया की चाहत है। पैगाम मिला है ये हमको की परचम हक लहरा, 1500 साला जश्न नबी है, झूम के सार मनाओ। पूरे विश्व में संसार में पूरे विश्व में संसार में लगता है यही नारा, मेरे सरकार आए, मेरे दिलदार आए, मेरे गमखार आए, मेरे मंठार आए। कहता है मशहूद रजा सरकार की आमद मरहबा, मरहबा मशहूद रजा गमख्वार की आमद मरहबा। आ गए महबूबे दावर, सोया नसीब जगाओ, 1500 साला जश्न नबी है, झूम के सार मनाओ। पूरे विश्व में संसार में पूरे विश्व में संसार में लगता है यही नारा, मेरे सरकार आए, मेरे दिलदार आए, मेरे गमखार आए, मेरे मंठार आए। चारों तरफ नूर छाया, आका का मिलाद आया, चारों तरफ नूर छाया। आका का मिलाद आया, खुशियों का पैगाम लाया, आका का मिलाद आया। अल्लाह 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 अल्लाह
صلوا علیہ صلوات اللہ علیہ النبی صلو علیہ صلوات اللہ علیہ وینال البرکہ کل من صلی علیہ وینال البرکہ کل من صلی علیہ وہ نور جلوہ گر ہوا جب آمنہ کے گھر وہ نور جلوہ گر ہوا جب آمنہ کے گھر ظلمت جہاں سے ہو گئی کافور سر بسر یا صاحب الجمال و یا سید البشر یا صاحب الجمال و یا سید البشر من وجهك المنير لقد نوّر القمر یا صاحب الجمال و یا سید البشر ان کا جمال دیکھنے کو حق عطا کرے ان کا جمال دیکھنے کو حق عطا کرے سلمہ کا ذوق حضرت صدیق کی نظر یا صاحب الجمال و یا سید البشر یا صاحب الجمال و یا سید البشر لا يمكن الثناء كما كان حقه لا يمكن الثناء كما كان حقه بعد سے خدا بزرگ تو ایک قصہ مختصر یا صاحب الجمال و یا سید البشر یا صاحب الجمال و یا سید مرحبا صلی علی مرحبا صلی علی مرحبا صلی علی مرحبا صلی علی کتنی پیاری دیکھو گھڑی ہے آمنہ نبی کے آنگن میں کتنی پیاری دیکھو گھڑی ہے آمنہ نبی کے آنگن میں اتنی پیاری دیکھو گھڑی ہے آمین نبی کے آنگن میں آمین نبی کے آنگن میں آمد پیارے نبی کی ہوئی ہے آمد پیارے نبی کی ہوئی ہے آمین نبی کے آنگن میں آمد پیارے نبی کی ہوئی ہے آمد پیارے نبی کی ہوئی ہے آمد پیارے نبی کی ہوئی ہے آمین نبی کے آنگن میں مرحبا صلی علی مرحبا صلی علی مرحبا صلی علی مرحبا صلی علی عرش سے لے کر فرش زمین تک دھوم ہے ان کی آمد کی دھوم ہے ان کی آمد کی دھوم ہے ان کی آمد کی پیارے نبی کی جلوہ گری ہے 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 آمین نبی کے آنگن میں سرکار کی آمد مرحبا دلدار کی آمد مرحبا آقا کی آمد مرحبا داتا کی آمد مرحبا ذرا جھوم کے بولو مرحبا لب چوم کے بولو مرحبا پیارے نبی کی جلوہ گری ہے آمین نبی کے آنگن میں کتنی پیاری دیکھو گھڑی ہے آمنہ نبی کے آنگن میں کتنی پیاری دیکھو گھڑی ہے آمنہ نبی کے آنگن میں ٹھنڈے ہاتھ میں لے کر آئے تین میرے جبریل امی تین میرے جبریل امی ٹھنڈے ہاتھ
नबी हूरों की मल्लिका भी खड़ी है, हूरों की मल्लिका भी खड़ी है। आमिन नबी के आंगन में हूरों की मल्लिका भी खड़ी है, हूरों की मल्लिका भी खड़ी है। आमिन नबी के आंगन में मरहबा सल्ले अला, मरहबा सल्ले अला, मरहबा सल्ले अला, मरहबा सल्ले अला। अहदे खज़ाब होगा रुखसत, फसले बहारी आएगी, फसले बहारी आएगी। रहमो करम की आई घड़ी है, रहमो करम की आई घड़ी है। आमिन नबी के आंगन में रहमो करम की आई घड़ी है, रहमो करम की आई घड़ी है। आमिन नबी के आंगन में कितनी प्यारी देखो घड़ी है, आमिन नबी के आंगन में। कितनी प्यारी देखो घड़ी है, आमिन नबी के आंगन में। वजह वजूदे आदम हव्वा इब्ने अब्दुल्लाह हुए, इब्ने अब्दुल्लाह हुए, इब्ने अब्दुल्लाह हुए। बात ये सब ने आके कही है, बात ये सब ने आके कही है। आमिन नबी के आंगन में बात ये सब ने आके कही है। आमिन नबी के आंगन में कितनी प्यारी देखो घड़ी है, आमिन नबी के आंगन में। कितनी प्यारी देखो घड़ी है, आमिन नबी के आंगन में। बाबे जी हालत होंगे मुकफ्फल, कह दो जमाना से उस्मान, कह दो जमाना से उस्मान, कह दो जमाना से उस्मान। ये भी सदा जिब्रील ने दी है, ये भी सदा जिब्रील ने दी है। आमिन नबी के आंगन में ये भी सदा जिब्रील ने दी है, ये भी सदा जिब्रील ने दी है। आमिन नबी के आंगन में कितनी प्यारी देखो घड़ी है, आमिन नबी के आंगन में। कितनी प्यारी देखो घड़ी है, आमिन नबी के आंगन में।
पूरे विश्व में संसार में पूरे विश्व में संसार में लगता है यही नारा, मेरे सरकार आए, मेरे दिलदार आए, मेरे गमखार आए, मेरे मनठार आए। आमीना बीबी का शहजादा दूल्हा बनकर आया है, नूर से मेरे आका के रब ने ये जगह चमकाया है। धूम से अपना दीवानों घर बार मोहल्ला सजा, 1500 साला जश्न नबी है, 1500 साला जश्न नबी है, झूम के सारे मनाओ। पूरे विश्व में संसार में पूरे विश्व में संसार में लगता है यही नारा, मेरे सरकार आए, मेरे दिलदार आए, मेरे गमखार आए, मेरे मनठार आए। कोटि कोटि प्रणाम नतमस्तक सकल प्रजाजनम, दीन बंधु दयानिधि अभिनंदनम, सुस्वागतम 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 शाहे उमम। जन्म तिथि द्वादश रबीउल अव्वलम, शुभ मंगलम, प्रतिभा अद्भुत अलौकिक, प्रतिमा अति सुंदरम। सुस्वागतम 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 शाहे उमम। आमीना अति पावनी जननी अहो सौभाग्यम, पित अब्दुल्लाह प्रतापी गुण महामहोपाध्यायम। सुस्वागतम सुस्वागतम शाहे उमम। चतुर्भुज सिद्धि को पारों को गनी अरु हैदरम, फातिमा प्रिय दर्शनी हसनैन सत्य कुटुंबकम। विश्वव्यापी जग प्रतापी सकल जन मन मोहनम, दुख निवारक दिव्य दृष्टि प्रवचन मधुभाषियम। भूमि वंशश चंद्र जलवायु गगन गिरि सुंदरम, भूमि वंशश चंद्र जलवायु गगन गिरि सुंदरम। सकल जगत ही भजतु भज नज़मी तु भी शाहे उमम। सुस्वागतम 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 सुस्वागतम। सरकार की आमद, दिलदार की आमद, गमखार की आमद, मनठार की आमद, हुजूर की आमद, पुरनूर की आमद, दिलबर की आमद, रहबर की आमद। मीलाद मनाना आका का जिब्रील अमी की सुन्नत है। इस जश्न में गौसे आज़म की और ख्वाजा पिया की चाहत है। पैगाम मिला है ये हमको कि परचम हक लहरा, 1500 साला जश्न नबी है, झूम के सारे मनाओ। पूरे विश्व में संसार में पूरे विश्व में संसार में लगता है यही नारा, मेरे सरकार आए, मेरे दिलदार आए, मेरे गमखार आए, मेरे मनठार आए। कहता है मशहूद रजा सरकार की आमद मरहबा, मरहबा मशहूद रजा गमख्वार की आमद मरहबा। आ गए महबूबे दावर सोया नसीब जगाओ, 1500 साला जश्न नबी है, झूम के सारे मनाओ। पूरे विश्व में संसार में पूरे विश्व में संसार में लगता है यही नारा, मेरे सरकार आए, मेरे दिलदार आए, मेरे गमखार आए, मेरे मनठार आए। चारों तरफ नूर छाया, आका का मिलाद आया,
خوشیوں کا پیغام لایا، آقا کا میلاد آیا، النبی صلو علیہ صلوات اللہ علیہ، النبی صلو علیہ صلوات اللہ علیہ، وینال البرکات کل من صلی علیہ، وینال البرکات کل من صلی علیہ۔ وہ نور جلوہ گر ہوا جب آمنہ کے گھر، وہ نور جلوہ گر ہوا جب آمنہ کے گھر، ظلمت جہاں سے ہو گئی کافور سر بسر، یا صاحب الجمال و یا سید البشر، یا صاحب الجمال و یا سید البشر، من وجهك المنير لقد نوّر القمر، یا صاحب الجمال و یا سید البشر، ان کا جمال دیکھنے کو حق عطا کرے، ان کا جمال دیکھنے کو حق عطا کرے، سلمیٰ کا ذوق حضرت صدیق کی نظر، یا صاحب الجمال و یا سید البشر، یا صاحب الجمال و یا سید البشر، لا يمكن الثناء كما كان حقه، لا يمكن الثناء كما كان حقه، بعد سے خدا بزرگ تو ہی قصہ مختصر، یا صاحب الجمال و یا سید البشر، یا صاحب الجمال و یا سید البشر، مرحبا صلی علی، مرحبا صلی علی، مرحبا صلی علی، مرحبا صلی علی۔ کتنی پیاری دیکھو گھڑی ہے آمنہ نبی کے آنگن میں، کتنی پیاری دیکھو گھڑی ہے آمنہ نبی کے آنگن میں، اتنی پیاری دیکھو گھڑی ہے آمنہ نبی کے آنگن میں، آمنہ نبی کے آنگن میں، آمد پیارے نبی کی ہوئی ہے، آمد پیارے نبی کی ہوئی ہے، آمنہ نبی کے آنگن میں، آمد پیارے نبی کی ہوئی ہے، آمد پیارے نبی کی ہوئی ہے، آمد پیارے نبی کی ہوئی ہے، آمنہ نبی کے آنگن میں۔